बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, आप देख रहे हैं क्रिमिनल लीगल इन्फो। आज के इस वीडियो में हम कानूनी शहादत के आर्टिकल 2 की तारीफ़ात डिस्कस करेंगे। इससे पहले भी इसकी एक वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड कर चुका हूँ। आज की इस वीडियो में हम जो तारीफ़ात डिस्कस करेंगे उसमें पहले नंबर पर है वाक़या, कि वाक़े से क्या मुराद है। देखिए, वाक़े से मुराद यहाँ पर दो इसकी अक़साम बयान हुई है। पहले नंबर पर आप ये अपने जहन में रखते कि यहाँ पर वाक़े से मुराद कानून शहादत के मुताबिक एक जिस्मानी वाक़या है और एक ज़हनी वाक़या है। पहले नंबर पर जिस्मानी वाक़या है जिससे मुराद कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसी शे जिसको कोई भी शख्स खवास खमसा के ज़रिए महसूस कर सके। जिस तरह आपको पता है कि हर इंसान के 5 हिस्से होते हैं, तो अगर कोई शख्स किसी चीज़ को इन 5 हिस्से में से देखना, सुनना, चखना, ठीक है, बोलना या पकड़ना, टच करना, इन 5 हिस्से में से किसी भी हिस्से, एक हिस्से के ज़रिए या 2-3 कंबाइन हिस्से के ज़रिए किसी भी चीज़ को महसूस करे तो ये वाक़या कहलाएगा और इसको कहते हैं जिस्मानी वाक़या। यानी फ़िज़िकली तौर पर ये एक चीज़ होती है जिसको एक बंदा फ़ील करता है और ये बैरूनी वाक़यात से मुतालिक होते हैं। इसका ताल्लुक़ बैरूनी वाक़यात से होता है। मिसाल के तौर पर अगर एक शख्स फायर कर लेता है तो इसका फायर करना ये बैरूनी वाक़या है और इसको कहते हैं जिस्मानी वाक़या, जिसको एक शख्स इन्हीं 5 हिस्से वो फ़ील करता है, महसूस करता है। दूसरे नंबर पर जो वाक़े की डिफिनीशन है उसको कहते हैं ज़हनी वाक़या, जिसको ज़हनी तौर पर एक शख्स महसूस करता है, फ़ील करता है ज़हनी कैफियत के ज़रिए। ठीक है, जिस तरह मैंने अभी आपको मिसाल दी कि अगर एक शख्स फायर कर लेता है तो इसका फायर करना ये जिस्मानी वाक़या है, जो कि 5 हिस्से में से किसी भी से एक बंदा देख कर, सुन कर उसकी फायर से तो इसे महसूस कर सकता है। अभी फायर करने की जो वजूहात है, अगर एक शख्स फायर करता है तो उसके पीछे जो वजूहात है, उसकी जो उस वक़्त की ज़हनी कैफियत है, तो उसको कहते हैं ज़हनी वाक़या, कि किस वजह से उसने फायर किया, किस वजह से उसने मुखालिफ किसी भी शख्स पर बइरादे कत्ल, बइरादे ज़रर फायर किया, तो वो वजूहात, उसकी जो ज़हनी कैफियत है उस वक़्त, इसको कहते हैं ज़हनी कैफियत। तो कोई भी वाक़या जो खवास हमसा या ज़हनी कैफियत से, ज़हनी वाक़या की जो कैफियत है उससे महसूस की जा सके, उसको वाक़या कहते हैं। अच्छा, अब जिस तरह मैंने ज़िक्र किया कि जो जिस्मानी वाक़या है वो बैरूनी वाक़यात पर मुश्तमिल होता है, जबकि जो अंदरूनी वाक़यात होते हैं इसको अंदरूनी वाक़यात कहते हैं, जो ज़िम्मा नंबर 2 में ज़िक्र हुए हैं, जो ज़हनी कैफियत से फ़ील किए जाते हैं, महसूस किए जाते हैं। तो ये वाक़या की डिफिनीशन है। लेकिन यहाँ पर ये बात याद रखें कि जो ज़हनी कैफियत का वाक़या है, जो जिसको ज़हनी तौर पर महसूस किया जाए, फ़ील किया जाए, उसको साबित करने के लिए कराइनी शहादत, वाक़याती शहादत या जिसको हम मादी शहादत कहते हैं, उसकी ज़रूरत होती है। मतलब जो ज़हनी वाक़या है जिसको ज़हनी कैफियत के ज़रिए महसूस किया गया हो, तो उसको साबित करने के लिए कराइनी शहादत होनी चाहिए या वाक़याती शहादत जिसको कहते हैं, या मादी शहादत जिसको कहते हैं, तो वो होनी चाहिए। उसके ज़रिए ही ज़हनी कैफियत के वाक़े को साबित किया जा सकता है। तो ये वाक़या की डिफिनीशन थी। अब इसके बाद जो नंबर है वो है वाक़या तनकीह तलब। देखिए, बुनियादी तौर पर हम इसकी डिफिनीशन यूँ करते हैं कि ऐसा वाक़या जो छानबीन का मोहताज हो, ऐसा वाक़या जिसमें बग़ैर तफ्तीश के, बग़ैर इन्वेस्टिगेशन के या इंक्वायरी के उसमें हक़ाइक़ मंज़र-ए-आम पर नहीं आ सकते, उसमें तफ्तीश की ज़रूरत होती है, बाकायदा उसमें इंक्वायरी की ज़रूरत होती है। तो ऐसे वाक़यात को हम वाक़यात तनकीह तलब कहते हैं। देखिए, बाज़ वाक़यात होते हैं जिसमें मजिस्ट्रेट सरसरी तौर पर समाअत करके मुकदमात वो निपटा देते हैं। जिस तरह जो लोकल के छोटे छोटे जराइम हैं या तजरात की 279 तजरत पाकिस्तान हो गया, लोकल में इस तरह की जो छोटे जराइम की जिनकी सरसरी समाअत होती है, जिनके ज़ाब्ते में लिखा होता है कि सरसरी समाअत की जा सकती है, तो उसको ऑन स्पॉट मतलब मजिस्ट्रेट जुर्माना करके या सज़ा करके उसको
وہ نمٹا دیتے ہیں، لیکن ایسے مقدمات جس میں باقاعدہ تفتیش کی ضرورت ہوتی ہے، باقاعدہ انکوائری کی ضرورت ہوتی ہے، جس میں کسی شخص کی حق، اس کی ذمہ داری یا اس کی عدم ذمہ داری، یہ تین باتیں دیکھیں۔ تنقیح طلب واقعے میں جس کو بنیادی واقعہ کہتے ہیں، یہ بات یاد رکھیں، تنقیح طلب جو واقعہ ہے اس کو دوسرا نام دیا گیا ہے بنیادی واقعہ، جس کی بنیاد پر ایک واقعہ قائم کیا جاتا ہے، اور اس میں کوئی شخص ایک تو دعویٰ کرتا ہے، دوسرا شخص اس کا انکار کرتا ہے۔ تو اب اس کے دعوے کو ثابت کرنے کے لیے، اس کے حق کو ثابت کرنے کے لیے، اس کی ذمہ داری کو ثابت کرنے کے لیے، اس کی عدم ذمہ داری کو ثابت کرنے کے لیے، اور جو مقدمہ اور جو ثبوتیں ہوتی ہے اس کا سہارا لینا پڑتا ہے، جس کو یہاں پر واقعہ مؤثر کہتے ہیں۔ یہ دو طرح کے واقعات ہوتے ہیں، واقعہ تنقیح طلب جس کی بیس پر ایک واقعہ وہ ٹھہرا ہوتا ہے، جس کی بیس پر ایک گمبھیر سا واقعہ ہوتا ہے جس کی انویسٹیگیشن کی جاتی ہے۔ واقعہ مؤثر جو چھوٹے واقعات جن کو ہم ثبوت کہتے ہیں، جو ہم اپنے صفحہ مثل پر لاتے ہیں، تو ان واقعات کے ذریعے ہم کسی واقعہ تنقیح طلب کو ثابت کرتے ہیں۔ اب یہ جو بڑے بڑے مقدمات ہوتے ہیں 302 کے، قتل کے، چوری کے، یا اس طرح اور جس میں تفتیش کے بغیر واقعات، حالات وہ منظرعام پر نہیں آ سکتے، آسانی سے اس کا فیصلہ نہیں ہو سکتا، ایسے مقدمات کو، ایسی انکوائریوں کو واقعات تنقیح طلب کہتے ہیں۔ اچھا، اب یہ جو واقعہ تنقیح طلب ہے یہ فوجداری مقدمات میں بھی سامنے آ سکتے ہیں، یہ دیوانی مقدمات میں بھی سامنے آ سکتے ہیں۔ اس وجہ سے اس کی جو مین تین باتیں ہیں کہ اس میں کسی شخص کے حق کو ظاہر کیا جاتا ہے کہ کتنا اس مقدمے میں اس کا حق ہے، اس نوعیت کے معاملے میں اس کا حق ہے، کتنا نہیں ہے یا نہیں ہے۔ اس کی ذمہ داری کی لمیٹیشن کی جاتی ہے کہ کتنی اس کی ذمہ داری کی حد ہے یا نہیں ہے، یا اس کی عدم ذمہ داری کا وجود کتنا حد تک ہے یا نہیں ہے۔ یہ تین باتیں اس میں ثابت کی جاتی ہے۔ تو دیکھیں، اگر کوئی ایسا معاملہ ہے جس میں بغیر تفتیش کے، انکوائری کے حالات منظرعام پر نہیں آ سکتے آسانی سے، تو ایسے معاملات کو، ایسے مقدمات کو، ایسی انکوائریوں کو واقعات تنقیح طلب کہتے ہیں۔ اب مثال کے طور پر ایک شخص قتل کر لیتا ہے، مطلب ایک الف نامی شخص بے نامی شخص کو قتل کر لیتا ہے، تو اس میں جو تنقیح طلب باتیں ہیں، جو چھانبین کی محتاج باتیں ہیں، وہ یہ ہے کہ الف نے حقیقت میں بے کا قتل کیا ہے یا نہیں، ٹھیک ہے، یا الف کی نیت تھی بے کو قتل کرنے کی یا نہیں، یا جس ٹائم الف نے بے کا قتل کیا تو کیا اس وقت اس کی ذہنی کیفیت وہ ٹھیک تھی، وہ ایسا تو نہیں تھا کہ اس کی ذہنی کیفیت اس وقت ٹھیک نہیں تھی۔ تو اس طرح اگر چوری کے مقدمات ہے تو اس میں بھی جو بنیادی، اسی وجہ سے اس کا نام بنیادی واقعہ ہے کہ اس میں جو بنیادی باتیں ہیں جس کو ثابت کرنے کے ذریعے اس شخص کی ملزم کی ملزمیت، یا جو مدعی ہے اس کی ملزومیت وہ ثابت کی جا سکتی ہے، تو اس وجہ سے اس کو کہتے ہیں واقعہ تنقیح طلب۔ یہ بنیادی واقعہ ہے، اور اس کو ثابت کرنے کے لیے جو ہم مثل مقدمہ پر جو ثبوت ہے وہ لاتے ہیں، تو اس کو کہتے ہیں واقعہ مؤثر، وہ واقعہ مؤثر کہلاتی ہے۔ یہ آج کی ڈیفینیشن تھی۔ امید کرتا ہوں آج کی اس ویڈیو سے آپ واقعہ اور واقعہ تنقیح طلب پر سمجھ گئے ہوں گے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں مزید اس طرح کی جو ڈیفینیشنز ہے قانون شہادت کی، چونکہ قانون شہادت کی ڈیفینیشن سمجھنا انتہائی لازمی ہے، اس کی سمجھنے کے بغیر آپ آگے پروسیڈ نہیں کر سکتے۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں مزید ڈیفینیشن وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔